ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन AIMIM एक सियासी जमात है जो हिंदुस्तान में मुसलमानों, दलितों और ओबीसी अक़लियतों और दिगर तमाम पसमानदा बरादरियों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और इन्हें आगे बढ़ाने के लिए वक़्फ़ है। ये हिंदुस्तान के आइन पर सच्चा ईमान और वफ़ादारी रखती है। ये मुल्क की सेकुलर जमहूरियत पर पुख्ता यकीन रखती है और मुकामी म्यूनसिपल कौंसिलों से पार्लियामेंट में मौसर नुमाइंदगी के ज़रिए इसके मेयार के तहफ़्फ़ुज़ और इसे बढ़ाने की कोशिश करती रहती है। आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा यूट्यूब चैनल आज की आवाज़ औरंगाबाद। मैं हूं जाहिद अल-कसेरी। हम आपके लिए मज़ीद बेहतरीन वीडियोस लाते रहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। पार्टी की जड़ें हैदराबादी मुसलमानों की कोशिशों में हैं। 1920 के आखिर में एक कम्युनिटी को एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद करने के लिए इकट्ठे हुए थे। इनका बुनियादी मकसद मुसलमानों की समाजी, माशी और तालीमी तरक्की को फ़रोग़ देना था। तंजीम अपने क़याम के पहले साल में मजलिस इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन और बाद में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नाम से जानी जाती थी। इस दौर में नवाब बहादुर यार जंग इसके खद्दावर रहनुमा थे, जिनकी लगन, खुलूस और महारत ने बहुत कम अरसे में तंजीम को नई बुलंदियों तक पहुंचा दिया। इनकी 1944 में पुरइसरार हालत में अपनी गैर वक्ती मौत तक इसके सदर की हैसियत से खिदमत अंजाम दी इन्होंने। इसके बाद ये तंजीम बर्रे सगीर हिंदुस्तान की तकसीम और 1948 के हैदराबाद एक्शन और इसके नतीजे में पुलिस कार्रवाई के पस मंज़र में बगावत के दौर से गुजरी। 1949 में मौजूदा सियासी सूरत हाल की वजह से मजलिस को तहलील कर दिया गया, बर्खास्त कर दिया गया। हैदराबाद के मुसलमानों में खौफ और मायूसी का एक बड़ा एहसास था, जिन्होंने पुलिस एक्शन के कत्ल आम और लूट मार को देखा था। छांटनी, जबरी रिटायरमेंट, मसाजिद और औकाफ की जायदादों पर गैर कानूनी कब्जे, ज़मीन की छतों को मुतारिफ करवाने वगैरह की पॉलिसी के ज़रिए इनकी मुआशी और समाजी बुनियाद को कुचल दिया जा रहा था। इस वक्त मुस्लिम कम्युनिटी के पास कोई काबिल एतबार क़यादत नहीं थी कि वो अपना कहलाए और ऐवानों में इनकी नुमाइंदगी सिफर के बराबर थी। तकरीबन एक दहाई की खामोशी और इसके बाद मजलिस को 1958 में एक मशहूर वकील और मशहूर जामे निज़ामिया के फारिग तहसील मौलवी अब्दुल वहीद अवैसी ने दोबारा जिंदा किया, जिन्हें इससे कबल अवाम के हुकूक के दिफा में अपनी जुरातमंदाना सियासी सरगर्मियों की वजह से 10 महीने के लिए जेल भेज दिया गया था। इस पार्टी को अब ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कहा जाता है। खौफ और बदहाली के मौजूदा माहौल से बेखौफ अब्दुल वाहिद अवैसी ने कम्युनिटी को मुनज़्ज़िम करने का मुश्किल काम अंजाम दिया। इनके उम्मीद के पैगाम ने जल्द ही अवाम के तसव्वुर को अपनी लपेट में ले लिया, जिन्होंने अपने दरमियान एक नया रहनुमा तलाश किया जो इस वक्त की ताकतों की ताकत को संभालने से नहीं डरता था। हजारों लोग इनके जलसों में आने लगे और इन्हें दूसरे प्लेटफॉर्म पर भी तकरीर करने की दावत दी गई। इन्होंने खुद को हिंदुस्तानी मुसलमानों के मुतालिबात का वाज़े तर्जुमान साबित किया। इन्होंने आईन हिंद के आर्टिकल 14 से 25 का हवाला दिया ताकि इस बात पर जोर दिया जा सके कि लोगों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ सियासी शराकत के जरिए ही किया जा सकता है। इन्होंने सरकारी मुलाजिमतों में मुसलमानों की मुतनासिब हिस्सेदारी और इनकी तरक्की के लिए 20 करोड़ रुपए का फंड कायम करने पर जोर दिया था। उस वक्त AIMIM ने अपना इंतखाबी आगाज 1959 में शुरू किया, जब इसने हैदराबाद शहर में 2 म्युनिसिपल ज़मनी इंतखाबात में हिस्सा लिया और कामयाबी हासिल की। उम्मीदवारों ने बितरतीब 50% और 65% के भारी मार्जिन से कामयाबी हासिल की। कांग्रेस पार्टी के हिमायत याफ्ता दिगर सरकुर्दा दावेदारों ने तकरीबन अपनी जमा पूंजी यानी डिपॉजिट खो दी थी। हैदराबाद में 1960 के बल्दियाती इंतखाबात में AIMIM ने 66 में से 30 सीटों पर मुकाबला किया और 19 पर शानदार कामयाबी हासिल की। तब से ये जमात पीछे मुड़कर नहीं देखी और पार्टी मजबूत से मजबूत होती गई। मौलवी अब्दुल वहीद अवैसी का अहम किरदार मायूसी का शिकार मुस्लिम कम्युनिटी को हिंदुस्तान के जमहूरी फ्रेमवर्क और सियासी अमल में जम करना था। अपनी 2 दहाइयों की अनथक अदालती जंग के जरिए वो जमात के सदर दफ्तर दारुस्सलाम को दोबारा मजलिस में बहाल करने में कामयाब हुए। कम्युनिटी की तरफ से इन्हें फखर मिल्लत के खिताब से नवाजा गया। मौलवी अब्दुल वहीद अवैसी जमहूरी सियासत के गहरे मुबस्सिर थे और हिंदुस्तान में मुस्तकबिल के बहुत से रुझानात की पेशन गोई करते थे। पार्टी के सालाना कन्वेंशनों के दौरान इनकी तरफ से पेश कुर्दा मुतालिबात इनके मुस्तकबिल के नुक्ते नज़र को जाहिर करते हैं। ये वो मुतालिबात हैं जो इन्होंने उस वक्त किए थे और आज जो है इसकी तकमील हो रही है।
سرکاری اداروں میں نشستوں اور وظائف کے 25% ریزرویشن مجلس کا مطالبہ 1962 سے تھا۔ فسادات کی تحقیقات کے بعد مجرموں پر تعزیری ٹیکس کے ذریعے معاوضے کی ادائیگی مجلس کا مطالبہ 1963 سے تھا۔ پسماندہ طبقات کے کوٹے میں مسلمانوں کو شامل کیا جائے، یہ مجلس کا مطالبہ 1975 سے۔ پولیس اور فوج کی بھرتیوں میں متناسب حصہ مجلس کا مطالبہ 1964 سے تھا۔ پارٹی کی مسلسل کوششوں سے اس کے کئی مطالبات پورے ہو چکے ہیں جو اس وقت کیے گئے تھے، یہ دور اندیشی کی ایک بہترین مثال ہے۔ 1960 اور 1973 کے خطبات میں مجلس کے صدر نے مسلمانوں کے معاشی زوال کی رپورٹ کے لیے ایک قومی کمیشن کی تقریر کا مطالبہ کیا تھا۔ آج کے دور میں گوپال سنگھ کمیشن رپورٹ، سچر کمیٹی رپورٹ، رنگ ناتھ مشرا رپورٹ وغیرہ جو ہے یہ اس کی ایک ثبوت ہے۔ صدر مجلس نے 1966 کے اپنے خطاب میں حکومت سے کہا تھا کہ وہ مسلم امور کی وزارت کے قیام کے ذریعے مسلمانوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ کریں۔ اس کے لیے مرکزی وزارت نے برائے اقلیتی امور جنوری 2006 میں تشکیل دی گئی تھی، جو انہوں نے اس وقت مانگ کی تھی۔ 1965 میں انہوں نے 2 اردو یونیورسٹیوں کے قیام کا کہا تھا۔ 1965 میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی 1998 میں قائم ہوئی اور اس کے بعد اقتصادی بحالی کے لیے فنڈ کی تشکیل کا مطالبہ بھی کیا گیا تھا۔ 2008 میں مرکزی حکومت نے ملٹی سیکٹریل ڈیولپمنٹ پروگرام شروع کیا، جس کے تحت حکومت نے اقلیتوں کے سماجی و اقتصادی پیرامیٹرز کو بہتر بنانے کے لیے 3780 کروڑ روپے کی منظوری دی۔ مولوی عبدالوحید اویسی کو ان کے بیٹے سلطان صلاح الدین اویسی نے ان کے کام میں بھرپور مدد فراہم کی، جو 1975 میں ان کے انتقال کے بعد پارٹی کے صدر بنے تھے۔ مخالف طاقتور پارٹیوں کا سامنا کرتے ہوئے وہ مسلمانوں کو ان کے بنیادی حقوق حاصل کرنے کے اپنے مقصد میں کبھی نہیں ڈگمگائے۔ 1978 میں آندھرا پردیش قانون ساز اسمبلی کے لیے ان کے انتخاب نے مسلم مسائل اور مفادات کو مزید بڑھا دیا۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ نوجوانوں نے انہیں ایک رول ماڈل کے طور پر دیکھنا شروع کیا اور ہندوستانی جمہوریت میں ان کا یقین جو ہے اور پختہ ہوتا چلا گیا۔ قانون ساز اسمبلی میں انہوں نے ایسے مسائل اٹھائے جنہیں نام نہاد مرکزی دھارے کی پارٹیوں نے عرصے دراز تک نظر انداز کیا، جس میں مسلمانوں کی سماجی و اقتصادی زوال، اوقاف املاک کی بحالی، مسلم اکثریتی علاقوں میں اسکولوں اور دیگر بنیادی ڈھانچے کی کمی، مساجد پر ناجائز قبضے شامل تھے۔ سابق فوجیوں کی پینشن اور رہائش کی الاٹمنٹ وغیرہ ان کی انتخابی کامیابی نے انہیں ایک دیو ہیکل قاتل کے طور پر شہرت حاصل کی، جس نے سخت مقابلے کو شکست دی۔ ہنرمند سیاسی چالوں کے ذریعے وہ اس وقت کی حکومتوں کو کمیونٹی کی کئی جائز شکایت کو دور کرنے پر مجبور کرنے میں کامیاب رہے۔ سلطان صلاح الدین اویسی نے ملک کے طول و عرض میں مسلم مسائل کی سرگرم وکالت کرتے ہوئے AIMIM کی قومی اہمیت کو بڑھایا۔ 80 اور 90 کی دہائی کے نازک دور میں انہوں نے کئی قومی تنظیموں اور تحریکوں کی سربراہی کی یا ان میں حصہ لیا۔ علی گڑھ ایکشن کمیٹی میں، بابری مسجد ایکشن کمیٹی میں اور آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ میں یہ تمام کی تمام کمیٹیوں اور کمیشنوں میں موجود تھے۔ ان قومی پلیٹ فارمز کے ذریعے سلطان صلاح الدین اویسی نے مسلمانوں کے مطالبات کو مؤثر اور بہتر انداز میں پیش کیا۔ حیدرآباد پارلیمانی نشستیں ان کی 1984 کی جیت نے ملک کے ایک زبردست مسلم رہنما کے طور پر ان کے خط کو مزید مستحکم کیا، مضبوط کیا۔ وہ ایک ادارہ بنانے والے تھے جن کی کوششوں سے دکن گروپ آف ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن، دارالسلام کوآپریٹو بینک اور بے شمار اسکول، ہسپتال وغیرہ شہر بھر میں ابھرے ہیں۔ ان اداروں سے ہزاروں مسلم نوجوانوں کا فارغ تحصیل ہونا سلطان صلاح الدین اویسی کی دانش مندی اور دور اندیشی کا زندہ ثبوت ہے۔ انہیں عوام نے سالار ملت کہا۔ اس سارے عرصے میں AIMIM نے اپنی تعداد میں اضافہ کر کے میونسپل کونسلوں اور اسمبلی میں خود کو مضبوط کرتی رہی۔